अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल मोअम्मा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो नेक्स्ट एपिसोड में जहां आरा के बाप का इंतकाल हो जाने के बाद वो मजीद अकेली पड़ जाएगी और बाप के जनाजे पर होगा एक बहुत बड़ा तमाशा, जहां सरफराज और जहां आरा के बीच होगी सर्द जंग। और इसी के साथ जहां आरा गमो गुस्से में जुनैद की बर्बादी पर जोरों शोर से अमल दरामद करना शुरू कर देगी, तो क्या अब जहां आरा अपने नफ्सियाती उलझनों में उलझे हुए मुअम्मे में गिरफ्तार जुनैद का पत्ता साफ करने वाली है? और क्या अब जुनैद भी ज़ीशान की तरह जहां आरा से इंतकाम लेगा या फिर कोई और चाल चलेगा? इस बारे में तफसील से बताएंगे हम आपको आज के इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब जैसा कि जहां आरा ने जुनैद के साथ न सिर्फ डिनर करने के बाद उस पर ये बात जाहिर कर दी है कि जहां आरा उसके साथ कितनी मुखलिस है, और वहीं जहां आरा ने मायरा को भी बहुत चालाकी से लगामें डाल दी हैं, मायरा को भी ऐसा इमरत पिलाया है कि वो अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को अना का मसला बना के बैठ जाएगी। हालांकि जिस तरह से मायरा अपना घर बचाना और बसाना चाहती है, इसके लिए उसकी मासूमियत और उसके लहजे पर तो मुझे प्यार ही आ गया था कि अगर शैतान सिफत औरत बीच में ना हो तो ये दोनों फिर से हंसी खुशी रह सकते थे। बहरहाल जहां आरा अपने हर कदम पर साबित कदम है और अपनी बर्बादी के बदले दुनिया से लेने के लिए किसी तौर पीछे हटने वाली नहीं है, इसीलिए जुनैद को भी जहां आरा बहुत जल्द बेवफाई का टैग लगाकर अपने घर से किक आउट करने वाली है। जहां अभी तो मायरा खुद से जुनैद को कॉल करेगी और अपने दिल के हाथों मजबूर होकर उसे मनाने की कोशिश भी करेगी, लेकिन उसकी माँ उसे ऐसा करने से रोकेगी। और जुनैद भी वहीं अब जिस तरह से जहां आरा के हुस्न का असीर हो चुका है, वो भी पीछे हटने को तैयार नहीं है और हर तरह से उसकी कोशिश यही है कि वो जहां आरा की मदद कर सके। मगर जहां आरा को तो किसी से भी मदद लेने की जरूरत पड़ती ही नहीं है। उसे वक्त, हालात और जमाने वालों ने इतना सिखा दिया है कि ना ही उसकी जिंदगी में किसी मर्द की जरूरत है और ना ही मददगार की। और अब यहाँ शाहजहां भी जहां आरा का पता मालूम करने और अपने गिल्ट की माफी के लिए उसे दर दर ढूंढता फिर रहा है। जहां आरा की दोस्त के घर के चक्कर लगा रहा है, भला हो उसकी दोस्त के शौहर का जो शराफत से घर ले गया, और शाहजहां को यहाँ पर तसल्ली मिली कि जहां आरा जिंदा है। अब जैसे ही जहां आरा की दोस्त उसे कॉल करेगी और उसे इस बारे में बताएगी कि उसके वालिद अब इस दुनिया में नहीं रहे, ये बात सुनते ही जहां आरा के पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। हालांकि उसकी माँ हॉस्पिटल में उसकी मिन्नतें करती रही थी कि तुम्हारे अब्बू के आखिरी दिन चल रहे हैं, तुम उनसे मिल लो, हो सकता है कि वो तुमसे मुआफी तलाफी करना चाहते हो। मगर जहां आरा ने उनकी भी एक नहीं सुनी थी और अब अपने बाप के जनाजे पर जाने के लिए तैयार हो जाएगी। भले ही जहां आरा के बाप से उसका ताल्लुक शादी के बाद खराब हो चुका था, सरमद ने जहां आरा की और शाहजहां की शादी पर जो गंद डाली और जिस तरह से सबकी नजरों में उसे जलील करवाने के बाद खुद अपनी हवस और जिद का बदला जहां आरा से लिया और उसे अपने साथ ब्याह कर ले गया, उस सारे मामले के बाद जहां आरा का बाप भी उससे बहुत ही ज्यादा बदजन हो चुका था। और यही वजह है कि वो जहां आरा से नफरत करने के साथ उसे लान तान करता रहता था। सरमद को जेल करवाने के बाद जहां आरा ने भी उनसे ताल्लुक खत्म कर लिया, मगर ताल्लुक खत्म होने के बावजूद भी वो अपने बाप के लिए वो सब कुछ पसे पर्दा करती रही थी जो उसके भाई सरफराज की जिम्मेदारियां थी। भाई सरफराज भी ऐसा बेहिस और बीवी का गुलाम जिसे अपने माँ बाप की जरा परवाह नहीं थी, और उनकी बेटी जहां आरा जिसे उन्होंने हाथ उठा उठा कर बद्दुआएं दी थी, वही उनके काम आती रही। आज बरसों बाद जहां आरा अपने घर बाप के जनाजे में जाने के लिए गाड़ी से जैसे ही उतरेगी तो मर्दाने में बैठे शाहजहां की नजर अचानक से जहां आरा पर पड़ेगी और वो इतनी बदली हुई जहां आरा को देखकर हैरान रह जाएगा। जहां आरा जैसे ही घर में दाखिल होने लगेगी, वहीं उसका भाई सरफराज उसे धक्के मार मार कर गुस्से से आग बगोला होते हुए घर से निकाल देगा और उसकी बदकारी और बदचलनी के इल्जामात देकर उसे सारे जमाने के सामने एक बार फिर बेइज्जत करके रख देगा। जहां आरा अपने भाई की मिन्नतें करती रह जाएगी कि उसे आखिरी बार अपने बाप का दीदार करने दिया जाए, मगर उसकी वहां कोई सुनवाई नहीं होगी और वो तड़प कर रह जाएगी। दूसरों को तड़पाने वाली, दूसरों की जिंदगियां बर्बाद करने वाली जहां आरा खुद जिस तरह से बिलक बिलक कर रोएगी, उसकी हालत ही बुरी हो जाएगी। अब यहाँ पर शाहजहां ही आगे बढ़कर सुलह करवाने की और सरफराज को रोकने की कोशिश करेगा, लेकिन सरफराज भी खामोश करवा देगा कि तुम्हारा इस मामले से कोई लेना देना नहीं है, तुम खामोश रहो, इसी में तुम्हारी बेहतरी है। इस तरह जहां आरा रोती तड़पती वहां से गाड़ी में बैठकर घर आ जाएगी और शाहजहां भी उसका पीछा करते हुए जहां आरा के घर का पता कर लेगा कि जहां आरा किस जगह रहती है। अब जैसे ही जहां आरा घर आएगी तो बिलक बिलक कर रोएगी और तड़पेगी
اور اپنے ماضی کی تمام یادوں میں اسی طرح سے کھو جائے گی جہاں سے اس کے باپ کا تعلق اس سے خراب ہوا تھا۔ ایسے میں ماں کو کال کرے گی اور اس سے روتے ہوئے گلا کرے گی کہ میرا باپ مر گیا، جیتے جی تو مجھے اس سے ملنے نہیں دیا گیا، اور اب میرا اتنا حق تو بنتا تھا نا کہ میں آخری بار ان کا دیدار کر سکتی۔ جہاں آرا کی ماں اسے تسلیاں ہی دیتی رہ جائے گی اور یہی کہے گی کہ میں نے تم سے ہاسپٹل میں بھی کہا تھا کہ تم اپنے باپ سے مل لو، لیکن تم نے بھی بیٹا صاف انکار کر دیا ملنے سے۔ اور یہ بات سن کر جہاں آرا مزید تڑپ کر رونے لگے گی کہ کاش وہ ایک بار اپنے باپ سے مل لیتی اور ان کی معافی کو قبول کر لیتی۔ وہیں اب دوسری طرف جنید بھی جہاں آرا کو اس طرح سے اکیلا اور ٹوٹا بکھرا ہوا دیکھے گا تو اس کا دکھ بانٹنے اور باپ کا افسوس کرنے کے لیے اس کے پاس آئے گا اور یہی کہے گا جو اس کی اس وقت رٹ لگی ہوئی ہے کہ اگر آپ چاہیں تو میں آپ سے شادی کے لیے بھی راضی ہوں، کیا آپ مجھ سے شادی کرنا چاہیں گی؟ لیکن جہاں آرا اسے کوئی ایسا جواب نہیں دے گی جس سے جنید کی امید بندھے۔ جنید کے لیے تو یہی بہت ہے کہ جنید کی محبت کو جہاں آرا نے ایکسپٹ کر لیا ہے، اور یہی وجہ ہوگی کہ اسے مائرہ کا حسین ساتھ جس میں وہ بہت خوش رہتا تھا اور خوشگوار زندگی گزار رہا تھا، اچانک سے اسے یہ ساتھ گھٹن محسوس کروائے گا، اور اب اسی لیے اپنے سسر کی کال پر مائرہ کے گھر جائے گا جہاں اس کے سسر اسے بہت اچھے سے سمجھائیں گے اور مائرہ سے بھی یہی کہیں گے کہ تم اپنا سامان پیک کر لو، جنید تمہیں آج اپنے ساتھ لے جائے گا، اپنا گھر بساؤ اور ہنسی خوشی رہو، آئندہ کبھی بھی یوں ناراض ہو کر یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مائرہ کے باپ تو یہی چاہتا ہے کہ میری بیٹی اپنے گھر میں ہنستی بستی رہے۔ مائرہ کے باپ کا اتنا کہنا ہوگا کہ جنید فوراً سے ان سے معذرت کر لے گا کہ وہ مائرہ کو ابھی ساتھ لے کر نہیں جا سکتا، اور یہاں وہ ہو سکتا ہے کہ صاف الفاظ میں یہی کہہ دے کہ میں بہت بڑا فیصلہ کر چکا ہوں اور اب میں مائرہ کے ساتھ رہنا بھی نہیں چاہتا ہوں، اسی لیے میں بہت جلد ڈائیورس پیپرز آپ کو بھجوا دوں گا۔ یہاں اچھا خاصا تماشا ہو جائے گا، مگر جنید اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹے گا، اور جو وہ یہ سوچ رہا ہے کہ مائرہ کو طلاق دینے کے بعد وہ جہاں آرا کی دل فریب اور حسین دنیا کا حصہ بن جائے گا، مگر وہ یہ نہیں جانتا کہ جہاں آرا اس کی اسی حرکت پر اسے اس گھر سے بے عزت کر کے گھر سے نکال دے گی اور یہی کہے گی کہ میں نے تم سے کون سے ایسے عہد و پیمان کیے تھے کہ تم اپنی بیوی کے ساتھ بے وفائی کرو، میری ذرا سی بات چیت کو تم نہ جانے کیا سمجھ بیٹھے، تمہاری ریکویسٹ پر ڈنر کر لیا، تمہاری بات مان لی، تو کیا اب ساری زندگی تمہیں اپنے پلو سے باندھ لوں؟ تمہاری بیوی اتنی اچھی لڑکی جو تم پر جان چھڑکتی ہے، کیا قصور تھا جو تم نے اسے طلاق دے دی؟ تم جیسے مرد ہی ہوتے ہیں جو کبھی بیوی سے مخلص نہیں رہتے، جاؤ چلے جاؤ یہاں سے۔ جنید تو یہ باتیں جہاں آرا کی سن کر سن ہو جائے گا اور اب اسے ذیشان کے وہ جملے یاد آئیں گے جو وہ جاتے سمے اسے کہہ گیا تھا کہ تم نئے کرایہ دار آئے ہو نا اس عورت کے، یہ تمہیں بھی اپنی محبت کے جال میں پھنسا کر تمہارا گھر خراب کرے گی اور طلاق کروانے کے بعد میری طرح کا حال کر دے گی، تم بھی ایک دن میری طرح برباد ہو کر سڑکوں کی خاک چھانو گے اور اس گھر سے ایسے ہی نکالے جاؤ گے، یاد رکھنا تم میری بات۔ جنید سڑک پر تن تنہا پھرتا ہوا نہ جانے کہاں سے کہاں نکل جائے گا، نہ ہی سر پر آسمان اور نہ ہی پیروں تلے زمین، اب سوائے اپنے ماں باپ کے گھر جانے کے وہ کہیں بھی نہیں جا سکے گا۔ تو کیا اب جنید ہوش میں آنے کے بعد جہاں آرا سے انتقام لے گا یا پھر خودکشی کرنے کی کوشش کرے گا؟ ہمیں اس بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔